नाजरीन, क्या हिजबुल्लाह वाकई गैर मुसल्लह हो जाएगी या लबनान एक नई जंग बल्कि कहा जाए कि खाना जंगी की तरफ बढ़ रहा है। जनूबी लबनान में सायरन गूंज रहे हैं, इसराइली तैयारे फ़ज़ा में हैं और बैरूत से तल अबीब तक एक ही सवाल गर्दिश कर रहा है, पहला कदम कौन पीछे हटाएगा। एक तरफ इसराइल का दबाव, दूसरी तरफ हिजबुल्लाह की मुज़ाहमत और दरमियान में एक कमज़ोर लबनानी रियासत जो मुआशी बहरान, सियासी तकसीम और अस्करी ख़तरात के बीच फंसी हुई है। ये सिर्फ जंग बंदी नहीं, ये ताकत, सियासत और बका की जंग है। नाजरीन, आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं आपके साथ अहमद चौधरी। नाजरीन, इसराइल और लबनान के दरमियान होने वाली जंग बंदी के तहत हिजबुल्लाह को 31 दिसंबर तक गैर मुसल्लह होना होगा। जैसे जैसे ये तारीख करीब आ रही है, कशीदगी बढ़ती जा रही है और खाना जंगी या इसराइल के मज़ीद हमलों के खदशात में इजाफा हो रहा है। गुज़श्ता हफ्ते के आखिर में इसराइली फ़ौज ने एक ऐसा इंतबाह जारी किया जो जुनूब में रहने वाले शहरियों के लिए अब मानूस हो चुका है। उन्होंने कहा कि वो जल्द ही यानू के कस्बे में उन तंसीबात पर हमला करेगा जिनके बारे में इसका दावा है कि वो लबनान में कायम अस्करियत पसंद गिरोह हिजबुल्लाह से ताल्लुक़ रखती है। इसराइली फ़ौज के अरबी ज़ुबान के तर्जुमान ने कहा कि आप इन इमारतों के करीब मौजूद हैं जिन्हें हिजबुल्लाह इस्तेमाल करती है और अपनी हिफाजत के लिए आपको फ़ौरन वहाँ से इनखला करना होगा। इसके बाद एक गैर मामूली वाक़या पेश आया। लबनानी फ़ौज ने दरख्वास्त की कि इसराइली फ़ज़ाई हमले के बजाय इसे खुद इन मकामात का मुआयना करके हथियारों की मौजूदगी की जांच की इजाज़त दी जाए, जिसे बाद में इसराइली मीडिया ने एक नायाब और बेमिसाल वाक़या करार दिया। इसराइल ने इस दरख्वास्त से इत्तफ़ाक़ किया और यानू पर फ़ज़ाई हमला मनसूख कर दिया। ये लबनान के लिए एक मुस्बत लम्हा था, ऐसे वक्त में जब सूरत हाल नहायत मुश्किल होती जा रही है, क्योंकि नवंबर 2024 में होने वाली जंगबंदी के टूटने का खदशा बढ़ता जा रहा है। जंगबंदी के नाफिज होने के बाद इसराइली फ़ौजियों ने ज़्यादातर इलाकों से इनखला कर लिया और लबनानी शहरी अपने घरों को वापस जाने के काबिल हो गए। जंगबंदी क्यों ज़रूरी थी, इसके बारे में बात की जाए तो 7 अक्टूबर के बाद हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान एक दूसरे पर फायरिंग का सिलसिला शुरू हुआ था। हिजबुल्लाह ईरान नवाज मलेशियाओं के उस इत्तेहाद का हिस्सा है जो तवील अरसे से इसराइल और अमेरिका की मुखालिफत करता रहा है और ये सरगर्मियाँ यमन, इराक, शाम और लबनान के अंदर जारी रही हैं। ताहम महज एक मुसल्लह गिरोह ही नहीं, ये लबनान में एक अहम सियासी और समाजी ताकत भी है, क्योंकि इसके पास समाजी बहबूद का अपना नेटवर्क और एक ऐसी फ़ौजी ताकत है जो सरकारी लबनानी इदारों का मुकाबला कर सकती है। अक्टूबर 2023 से नवंबर 2024 के दरमियान इसराइली फ़ौज ने ज़मीनी और फ़ज़ाई हमलों के ज़रिए हिजबुल्लाह और लबनान को निशाना बनाया। नवंबर में फ़्रांस और अमेरिका की सालसी से मुआहदा तय पाया, जिसकी एक शर्त ये थी कि लबनान 31 दिसंबर तक इनखला करेगा। इसके बदले में इसराइल लबनान पर हमले बंद करेगा और अपनी फ़ौज वापस बुलाएगा। जैसे जैसे ये आखिरी तारीख करीब आ रही है, लबनानी हुकाम पर दबाव बढ़ रहा है कि वो ये साबित करें कि वो हिजबुल्लाह को गैर मुसल्लह कर रहे हैं। उनका कहना है कि उन्होंने इस ज़िमन में खासी पेशरफ्त की है। लबनानी मुसल्लह अफ़वाज LAF के मुताबिक उन्होंने इस कदर असलहे के ज़खायर तबाह किए हैं कि उनके पास धमाका खेज़ मवाद ख़त्म हो गया है। ताहम मुबस्सरीन बाकायदगी से निशानदही करते हैं कि इस दावे की तस्दीक करना मुश्किल है। इस बात पर भी इख्तिलाफ मौजूद है कि आया गैर मुसल्लह करने का अमल सिर्फ इसराइली सरहद के करीब होना है या पूरे मुल्क में। मजीद ये कि जंगबंदी के बावजूद इसराइल नवंबर के बाद से तकरीबन रोज़ाना लबनान पर बमबारी करता रहा है, जिसके नतीजे में 120 से ज़ायद लबनानी शहरी हलाक हो चुके हैं और इसराइल ने अब तक अपनी फ़ौज मुकम्मल तौर पर वापस नहीं बुलाई। इसराइल का कहना है कि जंगबंदी के साथ मुंसलिक एक ज़िमनी ख़त उसे मुबैना खिलाफ वर्जियों पर रद्दअमल का इख्तियार देता है, बशर्त ये कि वो इससे पहले अमेरिका को मुत्तला करे। थिंक टैंक क्राइसिस ग्रुप के लबनान से मुतलिक सीनियर तज्ज़ियाकार डेविड विड ने DW को बताया कि दोनों फरीक ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि दूसरा जंगबंदी पर अमल नहीं कर रहा, इसलिए वो खुद भी इसकी पाबंदी नहीं करेंगे। लिहाजा असल सवाल ये है कि पहले कौन पीछे हटेगा। मिसाल के तौर पर इसराइल का कहना है कि वो अपनी तमाम फ़ौज लबनान से उसी वक्त निकालेगा जब हिजबुल्लाह को गैर मुसल्लह कर दिया जाएगा, जबकि हिजबुल्लाह का कहना है कि वो ये कदम इसी सूरत में उठाएगी जब इसराइली फ़ौज निकल जाए और इसराइल लबनान पर बमबारी बंद करे। हालांकि जैसे कि तज्ज़ियाकार वुड निशानदही करते हैं कि इसराइल को वाज़ेह अस्करी बरतरी हासिल है, लबनानी रियासत इस सारे मामले में बीच में फंसी हुई है और गुज़श्ता चंद हफ्तों के दौरान इस पर इसराइल और अमेरिका की जानिब से दबाव बढ़ता जा रहा है। लबनान गुज़श्ता
تقریباً 7 برسوں سے شدید معاشی بحران کا شکار ہے اور لبنانی فوج غیر ملکی امداد پر انحصار کرتی ہے۔ امریکہ نے کہا ہے کہ اگر لبنانی مسلح افواج نے حزب اللہ کو غیر مسلح کرنے کا عمل تیز نہ کیا تو LAF کی مالی معاونت بند کر دیں گے، لیکن اگر LAF کی فنڈنگ بند ہو گئی تو ظاہر ہے کہ وہ یہ کام کرنے کے قابل نہیں رہے۔ اسرائیل بھی لبنان پر دباؤ ڈال رہا ہے۔ حال ہی میں وزیر دفاع اسرائیل کاٹنز نے خبردار کیا ہے کہ اگر غیر مسلح کرنے کا عمل تیزی سے آگے نہ بڑھا تو اسرائیل لبنان میں اپنی فوجی کارروائیاں دوبارہ تیز کر دے گا۔ تاہم اٹلانٹک کونسل کے مشرق وسطی پروگرام سے وابستہ سینئر تجزیہ کار کے مطابق در حقیقت اسرائیلی بمباری اس عمل میں رکاوٹ ڈال رہی ہے۔ انہوں نے اکتوبر کی ایک بریفنگ میں لکھا کہ ستم ظریفی یہ ہے کہ اسرائیل کی جارحانہ کارروائیاں حزب اللہ کو غیر مسلح کرنے کے عمل کو کمزور کر رہی ہیں۔ اگر اسرائیل لبنانی علاقوں سے نکل جائے اور اپنی فوجی کارروائیوں میں نمایاں کمی کرے تو حزب اللہ پر ہتھیار چھوڑنے کا کہیں زیادہ دباؤ پڑے گا۔ حزب اللہ کا دعویٰ ہے کہ لبنانی حکومت اسرائیل کو روکنے کے لیے کچھ نہیں کر رہی اور وہ یہ دلیل دیتی ہے کہ وہ ملک کا دفاع اس لیے کر رہی ہے کیونکہ اصل حکومت یہ کام کرنے سے قاصر ہے یا کرنا نہیں چاہتی۔ بلینفورڈ وضاحت کرتے ہیں کہ ان سب کا نتیجہ ایک ممکنہ جمود کی صورت میں نکلتا ہے۔ اگرچہ حزب اللہ ضد پر قائم رہے اور اپنے ہتھیار دینے سے انکار کر دے تب بھی لبنانی حکومت نہ کر سکتی ہے، نہ کرے گی اور نہ ہی اسے کرنا چاہیے کہ وہ LAF کو اس جماعت کے خلاف تعینات کرے، کیونکہ اس سے تقریباً یقینی طور پر فوج کا شیرازہ بکھر جائے گا اور ممکنہ طور پر خانہ جنگی بھڑک اٹھے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر LAF حزب اللہ سے لڑنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہو تب بھی ملک کے نازک سیاسی توازن کو بگاڑنے کے خوف سے وہ ایسا نہیں کر سکتی۔ بیروت کی لبنانی امریکن یونیورسٹی میں سیاسیات کے پروفیسر فادی نیکولس نثار نے گزشتہ ماہ اطالوی ادارے انسٹیٹیوٹ فار انٹرنیشنل پولیٹیکل اسٹڈیز کے لیے تحریر میں لکھا کہ نومبر کے آخر میں بیروت پر ہونے والا اسرائیلی حملہ جس میں حزب اللہ کے ایک کمانڈر کی ہلاکت ہوئی اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ نومبر کی جنگ بندی کے بعد جو صورتحال قائم ہوئی تھی وہ بکھر رہی ہے۔ واشنگٹن میں قائم مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ کے لیے اکتوبر میں کی گئی ایک تجزیاتی تحریر میں نثار نے تجویز دی کہ اعتماد سازی کے لیے بتدریج اقدامات کیے جائیں جن میں واضح سنگ میل شامل ہوں۔ مثال کے طور پر ان کا کہنا ہے کہ اگر لبنانی ریاست ان علاقوں کے علاوہ بھی حزب اللہ کو غیر مسلح کرے جہاں یہ عمل پہلے ہی ہو چکا ہو تو اس سے پیش رفت ممکن ہو سکتی ہے۔ اسی ہفتے لبنانی وزیر خارجہ یوسف راجی نے لبنان میں ایران کے منفی کردار پر تنقید کی، تاہم حزب اللہ کے سب سے بڑے بین الاقوامی سرپرست کی جانب سے تنظیم کے حوالے سے پالیسی میں جلد کسی تبدیلی کا امکان کم نہیں ہے۔ حزب اللہ کا یہ بھی موقف ہے کہ لبنان جتنی زیادہ رعایت دے گا اسرائیل اتنے ہی زیادہ مطالبات کرتا جائے گا۔ کرائسس گروپ کے تجزیہ کار ڈیوڈ ووڈ کا خیال ہے کہ سال کے اختتام کے آخر تک تاریخ قریب آنے کے ساتھ ساتھ کشیدگی مزید بڑھے گی۔ انہوں نے DW کو بتایا کہ گزشتہ ایک سال سے اسرائیل کے طرز عمل کو دیکھتے ہوئے اس بات کا بہت کم امکان ہے کہ اسرائیلی قیادت لبنان میں فوجی کارروائیاں اس وقت تک روک دے جب تک وہ انہیں جاری رکھنے میں کسی قسم کا سیکیورٹی فائدہ دیکھتی رہے گی، لیکن وہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں۔ یہی وہ لمحہ ہوا جب امریکہ جو جنگ بندی کا مرکزی ثالث ہے مداخلت کر کے یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم اس بات پر توجہ دیں کیوں نہ دیں کہ لبنانی فوج نے کیا کچھ حاصل کیا ہے، بجائے اس کے کہ وہ کیا حاصل نہیں کر سکی، اور اسرائیل پر دباؤ ڈالے کہ وہ حد سے زیادہ رد عمل نہ دکھائے اور تعمیری انداز میں کام کرے، بجائے اس کے کہ لبنانی ریاست پر عوامی اعتماد کو مزید مجروح کرتا رہے۔ ویور سوال اب بھی وہی ہے کہ کیا حزب اللہ ہتھیار ڈالے گی یا لبنان ایک اور تباہ کن موڑ پر کھڑا ہے؟ 31 دسمبر قریب ہے اور ہر گزرتا دن اس جنگ بندی کو کمزور کر رہا ہے۔ ایک غلط قدم اور پورا خطہ ایک بار پھر شعلوں میں گھر سکتا ہے۔ لبنان کے پاس نہ وقت ہے، نہ وسائل اور نہ ہی ایک اور جنگ سہنے کی طاقت، لیکن فیصلہ اب بھی معلق ہے اور دنیا کی نظریں بیروت پر جمی ہوئی ہیں۔ کیا امریکہ مداخلت کرے گا؟ کیا اسرائیل پیچھے ہٹے گا؟ یا تاریخ خود کو ایک بار پھر دہرائے گی؟ یہ صرف لبنان کی کہانی نہیں، یہ مشرق وسطیٰ کے مستقبل کا سوال ہے۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔